अस्सलाम वालेकुम। फैशन डिज़ाइनिंग, लोग परेशान हैं कि इस डिग्री को कहाँ से किया जाए, क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं इस डिग्री में एडमिशन लेने की, इसका क्या मुस्तकबिल है। मैंने आप लोगों से एक वादा किया था कि मैं प्रोफेशनल्स के साथ आपका इंटरव्यू और आपको डिटेल्स डायरेक्ट लेके दूंगा इन्फॉर्मेशन। तो आज हमारे साथ पाकिस्तान के नंबर 1 फैशन डिज़ाइनर, पाकिस्तान के बेहतरीन फैशन कंसल्टेंट और इंटरनेशनल मार्केट में वर्थ रखने वाले फवाद नूरी साहब, जो कि एक टीचर भी हैं और कंसल्टेंट भी हमारे साथ मौजूद हैं। तो इस प्रोग्राम को एंड तक देखिएगा, आपको इस बात को बिल्कुल क्लियर कर देंगे आज की क्या रिक्वायरमेंट्स हैं और क्या फ्यूचर है इस डिग्री की। तो देखते रहिए फैशन डिज़ाइनिंग फवाद नूरी साहब के साथ। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है सब दोस्त खैरियत से होंगे। अपने वादे के मुताबिक आज प्रोफेशनल इंटरव्यू पहला फवाद नूरी साहब का, जो कि एक बेहतरीन फ़ैशन डिज़ाइनर हैं, फ़ैशन कंसल्टेंट हैं और पाकिस्तान की रिनाउंड प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ा भी चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम फवाद साहब। वालेकुम अस्सलाम। खैरियत से आप ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। फवाद साहब, पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने हमें टाइम दिया। मैं समझता हूँ कि बीइंग अ प्रोफेशनल आपकी लाइफ बहुत टफ है, प्रोफेशनल कंसल्टेंसीज भी दे रही, इंटरनेशनल टूर्स भी आपने करने हैं। फवाद साहब, ये बताइएगा कि ये जो डिग्री है फैशन डिज़ाइनिंग की, इसकी बेसिक रिक्वायरमेंट क्या है? एहसान साहब, सबसे पहले तो थैंक यू वेरी मच आपको थैंक यू। कि आपने बुलाया, और जो कॉज पे आप काम कर रहे हैं ना, मुझे बहुत पसंद आया। थैंक यू सर। कि क्योंकि यहाँ पे करियर पाथ के ऊपर लोगों को अवेयरनेस देना हर प्रोफेशन के हवाले से, तो ये तो बहुत अच्छा आपने इनिशिएटिव लिया, और आई रियली कॉन्ग्रेचुलेट यू। थैंक यू। और थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी। तो डिग्रीज जो है ना, मैटर तो बहुत ज़्यादा करती हैं हर फील्ड के लिए, बट इसके अंदर सबसे ज़्यादा इसलिए मैटर करती है क्योंकि मेरे ख्याल में ये स्किल बेस्ड डिग्री है। ठीक है। अगर आपके पास स्किल्स हैं तो आपके पास, समझ ले, दुनिया में कोई ऐसी जगह नहीं जहाँ पे आप काम नहीं कर सकते। वैसे किस तरह की पर्सनालिटी के लोगों को इस फैशन डिज़ाइनिंग की डिग्री में आना चाहिए? देखिए, पर्सनैलिटी को अगर देखा जाए, जिनको थोड़ा सा फ़नून लतीफ़ा का शौक़ हो, जिनको थोड़ा सा इंटरटेनमेंट का शौक़ हो, जिनको थोड़ा सा अपने आप को अच्छा दिखाने का शौक़ हो, जिनको थोड़ा सा अच्छा दिखने का भी और दिखाने का भी हो, कि लोगों को भी वो उस तरह के देख रहे हो। क्योंकि देखें, फैशन डिज़ाइनिंग इज़ नॉट ओनली कपड़े, ठीक है। फैशन डिज़ाइनिंग इज़ अ लाइफस्टाइल। ये आपको सिखाता है कि आपकी ज़िंदगी के तौर तरीके क्या हैं। वैसे मैं यहाँ पे अपने व्यूअर्स को ये बताता चलूँ कि फवाद साहब की फैमिली जो है बिलोंग्स टू एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग, बिलोंग्स टू प्राइवेट सिविलियन पायलट हैं आपके भाई? हाँ, पायलट हैं, एविएशन में, एविएशन में इनके वाले साहब सऊदी एयरलाइन में काम करके आए हैं। तो मैं इस चीज़ पे बड़ा फोकस करूंगा कि ये हीरे हैं अपने घर में जिन्होंने इस फील्ड को सिलेक्ट किया। फवाद साहब, कैसे आपके वाले साहब ने इजाज़त दी कि आप इस फील्ड में आ जाएं, जबकि ये सब सवाल इंजीनियर तो हैं? मुझे ना हर जगह जिधर भी मैंने इंटरव्यू दिया है ना, स्पेशली पाकिस्तान में तो बहुत ज़्यादा हो, कि इंटरनेशनली भी ये सवाल हुए कि आपने ये फील्ड कैसे चूज़ की और क्यों चूज़ की। देखिए, मेरा ना बचपन से एक ही ख्वाब था, टू बी समथिंग जिसके अंदर मैं वो चीज़ कर सकूं जो किसी ने ना की है। Nice. और सिंस 2000, जब से मैंने इस फील्ड में शुरू किया, अपनी डिग्री को स्टार्ट करें, पहले मुझे बहुत शौक था, क्रेज़ था, मैं क्रिकेटर बन जाऊँ, स्पोर्ट्स का बड़ा पैशनेट था। मैंने बहुत क्रिकेट खेली भी, नेशनल लेवल के ऊपर, इंटरनेशनल लेवल के ऊपर भी कोशिश की कि यार नाम आ जाए। बट मैं नेशनल लेवल पे कायदे ट्रॉफी में नाम आना, फिर डिपार्टमेंट की तरफ, पाकिस्तान वापडा की तरफ सिलेक्शन हो जाना, मीनवाइल PIFD में एडमिशन हो जाना। PIFD वाज द पायनियर स्कूल, जिसको पाकिस्तान स्कूल ऑफ फैशन डिज़ाइन कहते हैं, जो इस वक्त गवर्नमेंट का इंस्टीट्यूट। ये लाहौर में वाक़ है? ये लाहौर में। लाहौर, राइट। और यहाँ पे मुझे मेरे भाई ने मुझे गाइड किया, कि उनका एक दोस्त यहाँ से ग्रेजुएट हुए हुए थे, और उन्होंने कहा यार ये कुछ डिफरेंट है, ये नया है, इस तरह का अभी तो कुछ पता नहीं इसका स्कोप क्या है, बट तुम्हारी मर्जी। मैंने ठीक है जी, मैंने यही करना। और वो हमारा फ्रेंच एफिलेटेड स्कूल था, लाशाम स्कूल ऑफ पेरिस के साथ एफिलेशन थी। तो वो समझ ले कोई का 2000 के अंदर जब मेरा एडमिशन हुआ, तो तब से दुनिया ही बदल गई है। फवाद साहब, इसमें जो रिक्वायरमेंट है वो ICS, FA, FSC, आपने जी, कुछ भी किया हो? इंटरमीडिएट इंटरमीडिएट के अंदर आपने कोई भी डिग्री ली हो, प्री इंजीनियरिंग, प्री मेडिकल, आपने जनरल साइंस भी किया हो तो कोई इशू नहीं है, बट आपके मार्क्स जो है ना वो 60% से ऊपर होने चाहिए। इसका कोई एंट्री टेस्ट भी होता है? जी बिल्कुल, PIFD का और हर इंस्टीट्यूट का एंट्री टेस्ट है, जिसके अंदर एप्टीट्यूड टेस्ट, ड्राइंग टेस्ट, और फिर आपका एक फाइनल इंटरव्यू होता है जिसके अंदर आपने अपना पोर्टफोलियो दिखाना होता है।
تو یہ 4 سال کی ڈگری ہی ہے یا اس کے علاوہ بھی کوئی کورسز وغیرہ کرواتے دیکھیں ہیں؟ کورسز اور ڈپلوماز تو ہر فیلڈ میں ہوتے ہیں، آپ کو پتہ ٹھیک ہے، ہے، اور ابھی لیکن بھی میجر جو ہے بیچلرز بیچلرز 4 ایئرس آنرس ڈگری ہے، جس کے بعد آپ ڈائریکٹ پی ایچ ڈی بھی ایڈمیشن لے سکتے ہیں، اگر چاہیں تو ماسٹرس ایم فل میں بھی جا سکتے ہیں۔ صاحب اس کا مستقبل ہے پاکستان میں؟ دیکھیں اس میں اگر میں آپ کو بتاؤں پچھلے 20 سال سے میرا جو ایکسپیرینس ہے نا، اس کا مستقبل اتنا ہے کہ ابھی بھی اچھے ڈیزائنرز نہیں مارکیٹ میں آتے، بہت لمیٹڈ کلاس ہے، بہت لمیٹڈ لوگ ہیں جو اس فیلڈ کو سمجھتے ہیں۔ اس فیلڈ کے اندر صرف ایک برانڈ بنانا نہیں ہے، آپ نے ماشاءاللہ ہمارے بہت سارے ایسے سینئر جونیئر میرے اسٹوڈنٹس سب ہی ہیں جنہوں نے بہت اچھے برانڈس بنائے ہوئے اور ماشاءاللہ پاکستان کی کیا انٹرنیشنل لیول پہ کام کر رہے ہیں، اور ان سب کو میں اکنالج کرتا ہوں کیونکہ وہ اپنا کلچر پروموٹ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ لیکن یہ نہیں کہ اگر آپ نے برانڈ بنانا ہے اور آپ نے اپنے کلچر کو پروموٹ کرنا، وہ کریں، لیکن اس کے علاوہ اور بڑی کیریئر بات ہے، آپ ریسرچ کی طرف جا سکتے ہیں، آپ سسٹینیبلٹی کی طرف جا سکتے ہیں، آپ ٹیچنگ کی طرف آ سکتے ہیں، آپ کنسلٹنسی کی طرف آ سکتے ہیں، مطلب میں کہتا ہوں صاحب ایسا آپ نے یہ جو شعبہ درس و تدریس ہے، ٹیچنگ کا شعبہ، آپ گفٹ یونیورسٹی گجرانوالہ میں رہے، یونیورسٹی آف ساؤتھ ایشیا کے کنسلٹنٹ رہے، اس کے علاوہ آپ اس وقت سپیریئر یونیورسٹی کے ساتھ منسلک ہیں، تو آپ نے انڈسٹری کی بجائے ٹیچنگ کو کیوں پریفر کیا؟ دیکھیے میں نے انڈسٹری میں بھی کام کیا، میں نشاد اپیرل میں پی ڈی مینیجر رہا، سیمپلنگ کو ہیڈ کرتا رہا، 2.5 سال میں نے وہاں کام کیا، اس سے پہلے کمفرٹ نیٹ ویئر میں تھا، ابھی بھی میں انڈسٹری کے ساتھ منسلک ہوں، میں ان کو کنسلٹنسی دے رہا ہوں، میں برانڈس کے ساتھ کام کر رہا ہوں۔ ٹیچنگ میرا سائڈ بائی سائڈ ہے، اس لیے کیونکہ ٹیچنگ ایک ایسا شعبہ ہے جسے میں سمجھتا ہوں یہ پیغمبروں کا شعبہ ہے، اگر آپ کے پاس کوئی نالج ہے، کوئی اسکلز ہے، تو آپ اگر آگے ٹرانسفر نہیں کر رہے تو اس کو کہاں لے کے جائیں گے؟ تو مجھے لگتا ہے ٹیچنگ از دا پلیٹ فارم ویئر یو کین شیئر یور نالج، یور ایکسپیرینس، کیونکہ میں نے گلوبلی بہت ٹریول کیا، آپ کو پتہ ہے میرا پاکستان میں کم نام ہے جتنا میرا باہر نام ہے۔ صاحب یہ بھی سچ ہے کہ ایک فیشن ڈیزائنر کا آپ کی طرح ماشاءاللہ اسمارٹ ہونا اور خوبصورت دکھنا ضروری ہے، یا ہمارے جیسے صحت مند بھی اس فیلڈ میں آ سکتے دیکھیں ہیں؟ پلس سائز ماڈل بھی چاہیے، پلس سائز ڈیزائنر بھی ہوتے ہیں، یہ اسکل کی بات ہے۔ اگر آپ کے پاس اسکلز ہیں، آپ کے پاس ٹیلنٹ ہے، آپ کے پاس آئیڈیاز ہیں، آپ اس آئیڈیا کو ایگزیکیوٹ کیسے کرتے ہیں، سب سے امپورٹنٹ یہ کہ آپ نے ذہن میں تو سوچ لیا کہ میں اس طرح کا ڈیزائن بناؤں، بٹ اس کی ایگزیکیوشن کے لیے آپ کو اس طرح کا کپڑا ڈھونڈنا ہے، آپ کو اس طرح کی کٹنگ کرنی ہے، آپ کو اس طرح کی سلائی آنی چاہیے، پھر جا کے اس کی فنیشنگ، اس کی پیکیجنگ، اور پھر وہ مارکیٹ میں جاتا ہے۔ اچھا، اس وقت میں اپنے ویورز کو بتاتا چلوں کہ فواز صاحب کے سینکڑوں نہیں ہزاروں کی تعداد میں ایسے اسٹوڈنٹس ہیں جو مارکیٹ میں جابس بھی کر رہے ہیں اور اپنے برانڈس بھی لانچ کر چکے ہیں۔ فواز صاحب کچھ تھوڑا سا اپنے اسٹوڈنٹس کے بارے میں بتائیں جو مارکیٹ میں اپنے برانڈس لانچ کر دیکھیں چکے جی ہیں۔ ماشاء اللہ بہت سارے اسٹوڈنٹس ہیں اور جنہوں نے نیشنل لیول پہ بھی اور انٹرنیشنل لیول پہ بھی کام کیا، ان کا جو برانڈ ہے اس وقت مطلب سمجھ لیں ریکگنائز برانڈ ہے، ٹھیک ہے۔ میرے جونیئرس، میرے اسٹوڈنٹس، میں سب کے لیے بہت زیادہ دعا گو ہوں، اور ابھی ہمارا ایک چھوٹا سا پروجیکٹ ہوا ہے، اس میں بہت سارے میرے اسٹوڈنٹس نے مجھے بھی سپورٹ کیا، جس میں مجھے اس کا ایوارڈ بھی ملا، بیسٹ ٹیچر ایوارڈ، اس کے لیے میں تھینکس کہتا ہوں اپنے اسٹوڈنٹس کو۔ محسن نوید راجہ ون آف دا بگیسٹ نیم ان انڈسٹری، فراز عابد از ون آف دا گڈ نیم ان انڈسٹری جو کام کر رہا ہے، میرے جو کلاس فیلوز ہیں وہ اپنا برانڈ چلا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ میرے اپنے جو اسٹوڈنٹس کے علاوہ بھی مطلب کئی جگہ میں ایسا کرتا ہوں کہ میں پرماننٹ جس جگہ پہ جاب کر رہا ہوں تو اسٹوڈنٹ ہوتا ہی ہے، آؤٹ آف دا کیمپس بھی میرے پاس اور جتنی پاکستان میں یونیورسٹیاں ہیں سب جگہ سے اسٹوڈنٹس ہیں، کیونکہ انہوں نے کوئی نہ کوئی شارٹ کورس کیا ہوتا ہے۔ آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو پرائیویٹ یونیورسٹیز کی ناظرین جو ایجوکیشن ہے یہ بڑی کاسٹلی ہوتی ہے۔ ہم فواز صاحب سے یہ پوچھیں گے کہ کیا فیشن ڈیزائنر بھی امیر آدمی ہی بن سکتا ہے یا مڈل کلاس فیملیز کے بچے بھی بن سکتے ہیں؟ دیکھیے جی آپ کے سامنے بیٹھے ہوئے مڈل کلاس کے ہیں، اور میری فیملی میں کوئی ایسا نہیں ہے جس نے یہ سوچا بھی ہو کہ ڈیزائن فیلڈ میں جایا جائے۔ میرے خیال میں انیشیل مشکلیں آتی ہیں، اس میں ایک تو فی اسٹرکچر تو ہے ہی ہے، فی کے علاوہ آپ کا جو مٹیریل کی کاسٹ ہے، آپ کی اکوپمنٹس کی کاسٹ ہے، آپ کو بہت زیادہ اسائنمنٹس کرتے ہوئے چیزیں چاہیے ہوتی ہیں، اس کی بھی کاسٹ ہے، بٹ ہر چیز کا نا ایک طریقہ ہوتا ہے، اف دیر از اے ول دیر از اے وے۔ میں نے بھی اپنی لائف میں یہ چیزیں سیکھی ہیں، جب یہ فیلڈ میں کام کرنا شروع کیا تو پتہ لگ گیا کہ کولیبریشن بڑی امپورٹنٹ ہے، ایک دوسرے کے ساتھ مل کے کام کرنا بڑا امپورٹنٹ ہے، تو راستہ نکل آتا ہے۔ اگر آپ کو شوق ہے اور آپ کے پاس ٹیلنٹ ہے تو میرے خیال میں ایسی کوئی جگہ نہیں ہے جہاں پہ آپ کو سیکھنے کا موقع نہ ملے۔
فواز صاحب اس کا جو کلچر ہے فیشن ڈیزائننگ کا یا جو اسٹوڈنٹس ہیں یہ بڑا گلیمرس انوائرمنٹ ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں آپ کو کبھی کوئی مشکلات اس حوالے سے بھی پیش آئی ہیں یا گھر میں فیملی میں رہتے ہوئے؟ کیونکہ میں نے یہ بھی آبزرو کیا ہے کہ سوسائٹی میں بہت سارے لوگ اس فیلڈ کو اس لیے نہیں اڈاپٹ کرتے، نہیں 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 ہم نے شوبز میں نہیں جانا، وہاں پہ ایک انوائرمنٹ اس طرح کا فیمیلز ہیں، ایک الیٹ کلاس ہے، وہ ایک گلیمرس انوائرمنٹ ہر فیملی کو سوٹ نہیں کرتا. اصل تو میں اس یہ حوالے سے تھوڑا سا تھوڑا گائڈ کریں. مسکنسیپشن ہے. اگر تو دیکھا جائے ٹیکنیکل فیلڈ میں جب آپ کے مائنڈ میں یہ ہوگا نا کہ یہ گلیمرس ہے، یہ ولگر ہے، ادھر تو پتہ نہیں کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا، یہ صرف ایک مت بنے گی. ایکچوئل میں جتنا آپ کو اس میں پڑھنا پڑتا ہے نا، شاید اتنا آپ کو اسی طرح ڈاکٹر بننے کے لیے پڑھنا پڑتا ہے، اسی طرح انجینئر بننے کے لیے پڑھنا پڑتا ہے. تھیوری اتنی زیادہ ہے کہ آپ یہ نہ سمجھیں کہ آپ آئیں گے تو آپ پریکٹیکل کام کریں، ڈیزائن بنائے تو سب ہو گیا. ڈیزائن کے پیچھے اس کی فلاسفی، اس کی تھیوری یا اس کے نارمز ہیں. ایک چیز میں ہمیشہ اپنے اسٹوڈنٹس کو ایگزامپل دیتا ہوتا ہوں کہ جس کو کوکنگ کا شوق ہو یا جس کو ڈرائیونگ کا شوق ہو، اس کو سمجھنا پڑے گا کہ کون سی چیز بنانے سے پہلے کیا کیا چیزوں کی ضرورت ہے. بالکل. اس کے لیے کون سے ایلیمنٹس چاہیے، اس کے لیے کون سے ٹولس چاہیے، اور اس کا کیا پروسیس ہوگا، اس کے کیا پرنسپلز ہوں گے. اسی طرح ایلیمنٹس آف ڈیزائن اور پرنسپل آف ڈیزائن کو سمجھنا بہت ضروری ہے. ہم لوگوں نے اپنے استادوں سے پڑھا ہے ماشاءاللہ. میں اپنے استادوں کا بھی ذکر اس لیے کرتا ہوں کہ جس جگہ پہ میں اس وقت ہوں، میں اپنے ٹیچرز، اپنے مینٹورس کی وجہ سے ہوں. بہت سر سا راشد تھوڑا رانا سا صاحب کی وجہ جی سے جی میں بالکل. ہمیشہ بہت زیادہ کہتا ہوں کہ میرے مینٹور سر راشد ہیں، اس وقت یہ ان کے ڈین راشد رانا صاحب از اے ری نون آرٹسٹ. ان سے ہم ڈیزائن تھیوری پڑھے اور اتنا ہمارا کانسیپٹ اسٹرانگ ہوا. میڈم سمن عارف ہیں، میڈم ہنا طیبہ ہیں، ٹھیک ہے، بہت بہت سارے. سارے آپ نے لاہور سے ڈگری کی، گجرانوالہ جا کے آپ نے پڑھانا شروع کیا. وہاں گجرانوالہ ایک ظاہری بات ہے لاہور جتنا ڈیولپ سٹی نہیں تھا، لیکن آپ نے وہاں پہ اس ڈپارٹمنٹ کا آئی تھنک آپ پائنیئر ٹیچرز میں سے تھے گفٹ یونیورسٹی گجرانوالہ کے. مشکلات آئیں اسٹوڈنٹس کو قائل کرنے پہ کہ نہیں یہ ڈگری ہے اس کا فیوچر ہے، یا وہ لوگ خود دیکھیے انٹرسٹڈ بہت تھے؟ مشکل آئی، کیونکہ ایک آپ کو پتہ ہے چھوٹے سٹی کا تھوڑا سا مائنڈ سیٹ فرق ہوتا ہے، اور وہ بھی تھوڑا سا کنزرویٹو ہے، ان کا مائنڈ سیٹ ہے اس طرح کا. لیکن گفٹ یونیورسٹی نے جب یہ اپرچونیٹی دی نا، اس کا اسکوپ جب بتایا نا، اور ادھر چیزوں کو دکھایا کہ یار آپ اس لیول پہ جا سکتے ہیں. میرے اسٹوڈنٹس ماشاء اللہ گجرانوالہ سے پڑھ کے یہاں کی ری نون برانڈ میں اچھی پوزیشن پہ کام کر رہے ہیں. انٹرنیشنلی جا کے رن وے دبئی میں شو کر کے آئے ہیں، اسکاٹ لینڈ میں انہوں نے شو کیا، اور بڑی انٹرنیشنل پلیٹ فارمس پہ گئے. کیونکہ آپ کو جب اس ڈگری کا اسکوپ نظر آتا ہے نا کہ آپ نے 4 سال کی ڈگری کی ہے، اس کے بعد تو جاب ملنی ہے، یہاں تو پہلے مل جاتی ہے. میں اس چیز پہ بڑا امپریسڈ ہوں کہ آپ اپنے اسٹوڈنٹس کو اوکیجنلی سال میں 1 دفعہ 2 دفعہ انٹرنیشنل ٹورز لازمی کرواتے ہیں. یہ جو ٹورز ہوتے ہیں یہ آپ کو باہر سے انویٹیشنز آتے ہیں یا آپ اپنا کام پریزنٹ کرتے ہیں؟ یہ کیسے ٹورز ارینج ہو جاتے ہیں؟ لیکن یہ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو گلوبل فیشن انڈسٹری ہے نا، وہ سوشل میڈیا نے اور الیکٹرانک میڈیا نے اس پر آپس میں کنیکٹ کرتی ہے. اگر دیکھا جائے میں پوری دنیا ٹریول کر چکا ہوں اور تقریباً ہر کانٹیننٹ میں جا چکا ہوں. مجھے لوگوں کے خود ہی کنیکشنز آ رہے ہوتے ہیں، انویٹیشنز آ رہے ہیں. میں اصل میں ریسرچ میں کام کر رہا ہوں، میں پیپر رائٹنگ کرتا ہوں، میں پبلیکیشنز کرتا ہوں، کانفرنس کا انویٹیشن، لیکچر کا انویٹیشن. میں نے تائیوان میں، کوریا میں، چائنا میں، سری لنکا میں، مطلب جس کنٹری کا نام میں نے ٹریول کیا. تو ایسی اپرچونیٹی جب ینگ ڈیزائنرس کو ملتی ہے نا ود ان ایز اے اسٹوڈنٹ ڈیورنگ اسٹڈیز، تو میرے خیال میں سب سے بڑی اپرچونیٹیز ہوتی ہیں. ہر ہم کوشش کرتے ہیں، یہ بہت اکنامیکل ہوتی ہیں، اس میں فنڈنگ بھی مل جاتی ہے، یونیورسٹی بھی سپورٹ کرتی ہے. اس میں امپورٹنٹ ترین بات کی طرف آتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ میرے جو ویورز ہیں وہ اسٹوڈنٹس ہیں اور پروفیشنلز ہیں. فواز صاحب یہ بتائیے گا کہ اس میں کیا سٹارٹنگ سیلریز ہیں اور کیسے اسٹوڈنٹس کو اپلائی کرنا چاہیے مارکیٹ میں، اور کیا ان کا فیوچر ہے سیلری پرسپیکٹو سے، اس کے سلیبز یا کیا ڈیزیگنیشنز وہ انڈسٹری میں لے دیکھیں سکتے ہیں؟ سب سے پہلی چیز یہ، جب آپ اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں نا اور آپ کا پہلا ایئر ختم ہوتا ہے، تو آپ تب سے ایک پروجیکٹ شروع کر دیتے ہیں. یہ پیڈ پروجیکٹس ہوتے ہیں؟ پیڈ پروجیکٹس ہوتے ہیں کہ آپ کا اگر اسکل ڈیولپ ہو گیا ہے، چاہے وہ گرافک کا اسکل بن جائے، چاہے وہ مینول اسکل بن جائے، چاہے وہ صرف ڈاکومنٹ ڈیزائن کا بن جائے. میرا ایک بہت انٹرنیشنل لیول پہ بھی اور لوکل لیول پہ میں نے ایک لیکچر دیتا ہوں ایز اے، میں بیسکلی ایک سرٹیفائڈ پروفیشنل ٹرینر بھی ہوں IAPPD UK سے. تو مجھے لگتا ہے کہ ہاؤ ٹو کریٹ یور یونیک وائس ان گلوبل فیشن ارینا.
जब तक आपने अपनी कोई यूनिकनेस नहीं दिखानी ना, अपना अपना यूएसपी नहीं है, तब तक आप कुछ नहीं कर सकते। और मैंने खुद फर्स्ट ईयर में अपना ब्रांड स्टार्ट कर लिया था, फिर मैंने अपनी एकेडमी बना ली थी, वहाँ से मुझे टीचिंग का शौक हो गया, फिर मैंने कंसल्टेंसी देना शुरू कर दी, बाहर के प्रोजेक्ट्स पकड़ लिए, फिर अपने ब्रांड की जो चीज़ें बनाई। अब उसका अंदर आप प्रॉफिट मार्जिन आपको आइडिया हो, अगर आप मार्केट में शॉपिंग करने जाते हैं, एक ड्रेस पैंट ले रहे हैं या एक जैकेट ले रहे हैं, एक शर्ट ले रहे हैं, उस पे 70% की सेल लगी होगी ना, तो आप ले लेंगे, या 70% डिस्काउंट है, लेकिन आपको पता नहीं है कि वो 30% में वो अपनी कॉस्ट या प्रॉफिट ले चुके होते हैं। तो फॉसर ये जो एक न्यू ग्रेजुएट है फॉर एग्जांपल पीआईएफडी का, वो इंडस्ट्री में जॉब जब उसको मिलती है तो उसकी पहली सैलरी किस स्लैब में फॉल कर रही होती है? देखिए, ये डिपेंड करता है कि आपके पास कौन से स्किल्स डेवलप हुए हैं और आप किस इंडस्ट्री में जा रहे हैं, ठीक है। अगर अच्छा, तो इसमें भी इसमें भी है तीन सेगमेंट्स ओके, हैं। एक सेगमेंट आपका वो है जो डिज़ाइनर, ठीक है, जो डिज़ाइनर ब्रांड्स हैं, वो भी आगे डिज़ाइनर्स हायर करते हैं, ठीक है, ठीक है। जिस तरह HSY है, हमारे भी हैं और ब्रांड हैं डिज़ाइनर्स के। उसके अलावा फिर कुछ आ जाते हैं रिटेल ब्रांड्स, जैसे लाइमलाइट है, क्रॉस रोड है, आउटफिटर्स हैं, और बहुत सारे ब्रांड्स हैं, ब्रेकआउट वगैरह, उन्होंने भी डिज़ाइन टीम रखी होती है, ठीक है। फिर आ जाती है इंडस्ट्री जो एक्सपोर्ट कर रही होती है, जो इंटरनेशनल ब्रांड्स की प्रोडक्शन यहाँ कर रही थी, उधर भी डिज़ाइनर चाहिए होती है। फिर एक जगह आ जाती है जहाँ पे आपको, अब यूनिवर्सिटीज़ इतनी बन गई है, प्राइवेट सेक्टर्स की भी, गवर्नमेंट के भी अंदर डिप्लोमा शुरू हो गई। अभी मैं एक प्रोजेक्ट कर रहा था नेफटेक के साथ, उन्होंने नया ड्रेस डिज़ाइन का करिकुलम लॉन्च करना था, 3 इयर्स प्रोग्राम। उसकी जो एलिजिबिलिटी है वो मैट्रिक है। आप स्किल की देखिए रिक्वायरमेंट कितनी की, उन्होंने कहा यार ये कोर्स करिकुलम डिज़ाइन कैसे करना है। इन्होंने इंडस्ट्री से लोगों को हायर किया, वन ऑफ द एजुकेशन सेक्टर में भी और फैशन डिज़ाइन की इंडस्ट्री में भी हूँ। सैफर से मेरे दोस्त हैं, उनको किया, एक और है, उनको कहा यार हमारा करिकुलम बना दें। तो अब उसकी डिमांड इतनी है क्योंकि स्किल बेस्ड डिग्री है, ठीक है। अब हर जगह पे डिफरेंट सैलरी के स्लैब्स हैं। अगर हम देखें तो मिनिमम 40,000 50,000 से स्टार्ट हो जाती है, और ये जाती है 20 lakhs 25 lakhs तक पर ये जो मंथ, ब्रांड्स हैं हमारे। जो इंडस्ट्री। अच्छा फवाद साहब, ये बताइएगा कि आप अब अपना फ्यूचर कहाँ पे देख रहे हैं, क्योंकि मैंने देखा है माशाल्लाह आप इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसेज में भी जाते हैं, कोई इंटरनेशनल सस्टेनेबल फैशन कम्युनिटी भी है उसके भी आप पार्ट हैं, और हंगरी बहुत ज़्यादा विजिट करते हैं आप। तो इसके हवाले से थोड़ा सा लोगों को गाइड करें कि हाउ दे कैन पार्टिसिपेट इन सच काइंड ऑफ कॉन्फ्रेंसेस। देखिए जी, सबसे पहले तो अपनी स्किल को डेवलप करके और अपना एक फोटे बना लें कि आप किस इंडस्ट्री को टारगेट करने लगे। मेरा एक शुरू से गोल रहा था कि आई डोंट वांट टू बिल्ड अ ब्रांड, आई माई सेल्फ एज अ ब्रांड। और अल्हम्दुलिल्लाह आई एम अ ब्रांड बिकॉज लोग मुझे बुलाते हैं सिर्फ इस चीज़ के कि यार इनको बुला के एक लेक्चर करा दे, एक सेमिनार करा दे। हंगरी की बात जो आपने की है वो इसलिए क्योंकि आई एम वर्किंग विद ग्लोबल सस्टेनेबल फैशन लीग। हंगरी में एक नेशनल फैशन लीग हंगरी है, उनका एक इवेंट होता है 2016 से। आई एम द पार्ट, आई एम द इंटरनेशनल एग्जीक्यूटिव बोर्ड मेंबर एंड ऑल्सो हेड ऑफ डिज़ाइन एंड एजुकेशन। तो हमारी बहुत बड़ी कम्युनिटी है। या यूरोप के जितनी आपको देख लें फैशन में जिनका नाम है, पेरिस का, मिलान का, इटली का, और बड़ी कंट्रीज़ हैं, उनके हमारे पास पूरा एक बोर्ड बना हुआ है, और उसमें आई एम द ओनली पाकिस्तानी जिनके साथ पिछले। इसको आप इस काम को पाकिस्तान में भी शिफ्ट कर रहे हैं कि या आप बस बाहर ही जाना पसंद करते हैं? नहीं, पाकिस्तान में असल में अभी मार्केट बन रही है। मेरा अपना जो ब्रांड है सस्टेनेबल फैशन हाउस, दैट्स बेस्ड ऑन लग्जरी फैशन ब्रांडिंग। लंदन कॉलेज ऑफ फैशन से मैंने ये कोर्स किया, और मुझे नज़र आया कि ये मार्केट पाकिस्तान में नहीं है, लेकिन इंटरनेशनली इसका बहुत स्कोप है। दैट्स वाई डेवलप माई ब्रांड ऑन सस्टेनेबल फैशन, क्योंकि ये फ्यूचर ऑफ फैशन है। इसके अंदर आपको पता है इसको गवर्नमेंट भी, यूनाइटेड नेशंस भी, ये सब सस्टेनेबिलिटी की बात कर रहे हैं हर सेक्टर के अंदर। और ऑयल और गैस इंडस्ट्री के बाद आई थिंक फैशन इज़ द मोस्ट पॉल्यूटेड इंडस्ट्री, क्योंकि इसका वेस्ट बहुत है, इसकी डाइंग टेक्निक, इसकी मटेरियल, फैब्रिक। तो उसको सस्टेनेबल करने के लिए देयर आर 4 मेजर एजेंडाज। तो फिर मेरा तो फिर लेक्चर शुरू हो जाएगा, बात बहुत आगे निकल जाएगी। फवाद साहब बहुत शुक्रिया आपका, सेम है जी, थैंक यू। आपने हमें टाइम दिया, स्टूडेंट्स को गाइडलाइंस प्रोवाइड की। इंशाल्लाह ताला आगे मज़ीद डीप डाइव करेंगे अगले प्रोग्राम्स में, जब आपको दोबारा रिक्वेस्ट करेंगे बुलाने के लिए। इंशाल्लाह। मैं बस एक मैसेज देना चाहूँगा जी, आपके जी। प्रोग्राम की तरफ से कि अगर किसी भी स्टूडेंट को, किसी भी प्रोफेशनल को मेरे से कोई भी हेल्प या कोई भी गाइडेंस चाहिए हो,
तो मेरे कॉन्टेक्ट डिटेल सर के पास हैं, आप इनको जी रब्ता कर लें। जी बिल्कुल जैसे भी बहुत हो शुक्रिया सकेगा आई कैन ट्राई माई लेवल बेस्ट। बहुत मुझे चाहिए कि पाकिस्तान का नाम पूरी दुनिया में जाए। बहुत शुक्रिया सेम है। व्यूअर्स आपने देखा कि आज हमारे साथ फवाद नूरी साहब मौजूद थे जो कि रिनाउंड फैशन कंसल्टेंट और डिज़ाइनर भी हैं और टीचर भी हैं, और इस फील्ड को उन्होंने बड़े अच्छे और ख़ूबसूरत अंदाज से एक्सप्लेन किया कि आपको क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, क्या फ्यूचर है आपका, और पाकिस्तान में आप किस लेवल तक 20 लाख रुपए तक भी सैलरी कमा सकते हैं। डेफिनेटली उसके लिए कुछ एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है, बट द थिंग इज़ कि जितने पैशन से फवाद साहब बता रहे हैं, मैं समझता हूँ कि इस इंडस्ट्री का वाकई आने वाले दौर में पाकिस्तान में एक बूम आने वाला है। सो मेरे यूट्यूब चैनल को देखते रहिएगा। व्हाट्सएप नंबर और डिटेल्स आपके पास मौजूद है, डिस्क्रिप्शन में भी मेंशन है। और लकीली फवाद साहब ने भी आज हमें ये कहा है कि अगर कोई स्टूडेंट 1-to-1 सेशन लेना चाहे या डिस्कशन करना चाहे विद रेफरेंस टू फैशन डिज़ाइनिंग या विद रेफरेंस टू एजुकेशन, ही इज़ ऑलवेज वेलकम। सो थैंक यू वेरी मच, देखते रहिएगा। अस्सलाम वालेकुम।